अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शफकत हुसैन और आपको टॉप 45 उर्दू चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी क्योंकि गर्मी का मौसम आ गया है और ये जो खुराक है ये आपने कौन से मौसम से कब तक खिलानी है वो मैं आपको डेट बता देता हूं। भाई डेट फिक्स नहीं होती किसी भी चीज़ की, गर्मियों की मौसम के लिहाज से होता है। जहाँ पे जितने दिन तक गर्मी चले या जब से गर्मी शुरू हुई हो तब से यानी कि ये खुराक खिलाई जाती है। तो जैसे कि अभी देखिए सिंध के अंदर तो मार्च में भी शुरू हो गई थी, पंजाब में भी अप्रैल में शुरू हुई है। तो इंशाल्लाह ताला जैसे जैसे मुझे बात जहन में मेरे आएगी मैं आपको समझाता जाऊंगा। अच्छा, उसके बाद ये जो मौसम गर्मा की खुराक है ये इंशाल्लाह ताला आप लोगों को बहुत आपके तितरों को फ़ायदा देगी। तो आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो पूरी ध्यान से सुना करें, फिर दोबारा मुझे मैसेज करने की आपको ज़रूरत ना पड़े। आज मैंने एक और तरीका भी सोचा है भाई कि जब मैं जो बात कहूँगा इंशाल्लाह ताला नीचे आपके लिखा आएगा कि भाई ये इस चीज़ का मैंने नाम लिया है, वो चीज़ हमने लेनी है, उस्ताद ने इस चीज़ का नाम लिया है तो ये चीज़ हमने लेनी है। तो उधर नीचे लिखा आएगा बिल्कुल, जैसे भी एक छोटा सा नाम बता देता हूँ, यानी कि बादाम, तो नीचे लिखा आएगा बादाम। ठीक है भाई, ऐसा यानी कि लिखा आएगा, वो आपने नोट कर लेना है। अच्छा भाई, जो दोस्त जज्बाती होते हैं क्या करते हैं, वीडियो काट काट के देखते हैं, वो काम नहीं करना। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। चलते हैं आगे वीडियो की जानिब। भाई नाम लिख ले खुराकों के, मैं आपको बता रहा हूँ, वो नीचे सामने आपके स्क्रीन के भी ऊपर भी आ रहा होगा, वो भी आपने वहाँ से भी लिख लेना है। भाई सबसे पहले आपने आटा इतना लेना है जितना आपकी ज़रूरत के मुताबिक हो, हस्बे ज़रूरत जो होता है। ठीक है भाई, उसके बाद भाई आपने मलाई जो लेनी है वो भी अपने हस्बे ज़रूरत लेनी है। ठीक है भाई, उसके बाद आपने जो आटा आपने खालिस आटा लेना है कनकी का। ठीक है भाई, फिर दोबारा कोई दोस्त सवाल करेगा कि भाई आटा कौन सा होता है, आटा कौन सा देना है, भाई आटा आपने खालिस कनकी का देना है। ठीक है, उसके बाद तबाशीर भी हो गई, मलाई भी होगी। तबाशीर, हाँ तबाशीर आपने कितनी लेनी है, तबाशीर भाई आपने ज्वार के दाने के बराबर लेनी, जो तबाशीर है वो आपने ज्वार के दाने के बराबर लेनी है। उसके बाद खमीरा मरादीद वो आपने लेना है भाई, जो मक्खी का सर होता है उतना आपने लेना है किसी चीज़ पे रख कर वो। ठीक है भाई, यानी कि आपने डालना है जो नुस्खे के उस टोटके के अंदर ना। अच्छा भाई, टोटके के अंदर ये आपने डालना है। उसके बाद आपने 2 गिरी बादाम डालने हैं, 2 गिरी बादाम लेनी है आपने। ठीक है, नुस्खे के अंदर डाल यानी कि टोटके के अंदर डालने के लिए। उसके बाद आपने 4 मगज़ की 2 चुटकियाँ। ठीक है भाई, उसके बाद जो इलायची होती है, एक देखे ना इलायची मोटी होती है बहुत बड़ी, एक छोटी इलायची होती है। जो बीज होते हैं इलायची की, जो छोटी इलायची के जो बीज होते हैं वो 2 से 1, 2, 3 दाने, इतने जितने आपको समझ में आए उतने आपने डाल देने। लेकिन अपने तितर का मिजाज भी थोड़ा बहुत देखा करें, पहले अपने तितर का मिजाज देखें, फिर यानी कि उस हिसाब से ये चीज़ें उस हिसाब से आप लोगों ने देनी है। अच्छा, मुनक्का जो होता है, जो मुनक्का, इसका ये चीज़ें मैं जो आपको बता रहा हूँ, मुनक्का आपने सिर्फ आधा दाना लेना है, मुनक्का आपने आधा दाना लेना है। 4 मगज़ की 2 चुटकी हो गई। अच्छा, और आपको बता दूं, हरीर जो आंवला होता है, हरीर आंवला आपने चने के बराबर लेना है, चने का दाना जो होता है ना उसके बराबर आपने लेना है। अच्छा भाई, दोबारा से मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जैसे कि ये चीज़ें हैं पंसार से भी आपको मिलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, ये पंसार से काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, कुछ दुकानों से मिलती है तो कुछ पंसार से मिलती हैं। तो छोटी छोटी बात के लिए कॉल ना करें, वीडियो देखें, सही तरीके से समझें, जो भी मैंने चीज़ें बताई हैं उनको नोट करें। ठीक है भाई, उसके बाद थोड़ा सा अपना जहन भी लगाएं। ये नहीं कि यार वीडियो हमने देख ली भाई उस्ताद बेटा इसको कॉल कर देते हैं यार या मैसेज कर देते हैं। भाई इतना जल्दी आपको रिप्लाई नहीं मिलता, क्योंकि पहले लोगों के 200 300 मैसेज में हर वीडियो में बताता हूँ, इतने मैसेज पड़े होते हैं। कोई बंदा अपना नंबर नहीं देता, कोई भी बंदा अपना नंबर नहीं देता इन कामों के लिए, लेकिन मैंने अपना नंबर दिया हुआ है। तो बराए मेहरबानी तब कॉल करें जब कोई इमरजेंसी हो, कोई बड़ा मसला हो, तब मुझे आप कॉल कर लें या व्हाट्सएप पे मैसेज करें। ख़ास तौर पे जो मेरे यूट्यूब को सब्सक्राइब करता है, मैं सबसे पहले जवाब ही उसको देता हूँ, दूसरी कोई बात ही नहीं है। मैं कोशिश करता हूँ सबसे पहले उसको जवाब देता हूँ। मुझे पता होता है भाई ये मेरा यूट्यूबर सब्सक्राइबर है, मुझे उस टाइम पता चल जाता है जब मेरे पास मैसेज आता है, कोई चीज़ आती है ना, तो मुझे पता भी चल जाता है भाई इस बंदे ने मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब किया है। सबसे पहले मैं उसको जवाब देता हूँ, क्योंकि वो हमेशा मेरे चैनल पर जुड़ा होता है, मुझसे मालूमात भी लेता है, अपनी मालूमात भी देता है। ठीक है दोस्तों, तो उनके साथ मैं ज़्यादातर चलता रहता हूँ। काफ़ी सारे दोस्त हैं जिनके तितरों की कई सारे मसले थे, वो अभी हल भी हो चुके हैं।
تو میرے حوصلے کے لیے صرف اتنا کیا کریں کہ بھائی صرف لائک کر دیا کریں۔ چلیں دوستوں، ابھی میں اس کا طریقہ کار بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بھائی طریقہ کار آپ نے کیا کرنا ہے، استعمال کیسے کرنی ہے، اور اس کو جو نسخہ ہے وہ بنانا آپ نے کیسے۔ بھائی بادام 4 مغز جو ہوتے ہیں، بادام اور 4 مغز، ان کو جو دودھ ہوتا ہے، ابلا ہوا دودھ ہوتا ہے، اس کے اندر تقریباً آپ نے 3-4 گھنٹے بھگو دیں۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے بھائی، جو بادام اور اس کا جو چھلکا ہوتا ہے بادام کا، وہ آپ نے اتار لینا ہے۔ پھر آپ نے ان چیزوں کو جو آپ کے پاس جو پیسنے والی جو بھی آپ کے چیز ہو، دودھ کے اندر سے ان کو نکال کے بادام گیری کو، اور ان کو پھر آپ نے اس کو پیس لینا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ یہ آپ نے 4 مغز جو میں نے آپ کو بتایا چٹکی، وہ بھی آپ نے جو ہے نا پیس لینی ہے، وہ بھی اس کے اندر آپ نے پیس لینی ہے۔ منقع جو ہوتا ہے، جو منقع ہوتا ہے 2 گھنٹے پہلے آپ اس کو پانی میں بھگا دیں، کم سے کم 2 گھنٹے آپ اس کو پہلے پانی میں بھگا دیں۔ بادام 4 مغز اور منقع اور آملہ تباشیر کو لنگری میں آپ کوٹ لیں۔ اچھا دوستو، اسی طرح آپ نے آملہ بھی 2 گھنٹے بھگانا، جس طرح آپ نے منقع بھگایا تھا 2 گھنٹے پہلے، آپ نے آملہ بھی آپ نے اسی طرح بھگا دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کے بعد ان ساری چیزوں کو آپ نے تباشیر کو بھی آپ نے لنگری میں ڈال کے کوٹ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو ہوتے ہیں آپ کا آٹا ہوتا ہے اور جو ملائی ہوتی ہے، وہ آپ نے مکس کر کے تیتر کو کھلائیں۔ جو آپ کا تیتر ہوتا ہے اس کو کھلائیں۔ جو منقع ہے وہ آپ کوشش کریں ہفتے میں 1 بار دیں۔ تباشیر بھی آپ کوشش کریں، تباشیر جو ہوتا ہے وہ ہفتے میں آپ 2 بار استعمال کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے دوستوں۔ منقع کوشش کریں ہفتے میں بھی 1-2 مرتبہ استعمال کریں، زیادہ نہ کریں، وہ جو آپ روز بناتے ہو خوراک، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد دوستو، اگر اس خوراک سے تیتر سست ہو جائے، ٹھیک ہے بھائی، اس خوراک سے اگر آپ کا تیتر خشک یعنی سست ہو جائے، تو آپ نے تباشیر، میرے خیال میں تباشیر ہی آپ نے بند کر دینی۔ تباشیر آپ نے نہیں ڈالنی، الائچی اور یہ جو چیزیں ہیں وہ آپ نے اس کے اندر جو ہے نا ڈال کر، وہ آپ نے الائچی وغیرہ وہ اس کو دینی، اگر سست ہو جائے تو آپ نے دینی ہے۔ اچھا دوستو، یہ تو ہوگی اتنی سی بات۔ اچھا تو بھائی ابھی دیکھیں، ابھی ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ خوراک ہمارے تیتر کو لگ رہی ہے یا نہیں لگ رہی، کیا وجوہات ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے۔ اچھا، سب سے پہلے دیکھیں، جہاں جو چیز آپ کے تیتر کو نہیں لگ رہی نا، وہ چیز آپ اس یعنی خوراک سے کم کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ابھی ہم نے چیک کیسے کرنا؟ بھائی چیک ہم نے ایسے کرنا ہے کہ بھئی ہمارے تیتر کو خوراک لگ رہی ہے یا نہیں لگ رہی ہے۔ آپ پہلے اپنے تیتر کی بیٹ دیکھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے اس کو تھوڑا سا وہ دینا ہے نا، جو گرائی واٹر ہوتا ہے وہ آپ نے اس کو تھوڑا سا دینا ہے۔ اچھا، چیک ہم نے کیسے کرنا ہے کہ بھئی ہمارے تیتر کو خوراک لگ رہی ہے یا نہیں لگ رہی؟ بھئی چیک ہم نے ایسے کرنا ہے کہ جس ٹائم صبح کا ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم آپ چیک کریں، اس کی جو ویٹ ہوتی ہے، تیتر کی صحت کا ویٹ سے پتہ چل جاتا ہے تقریباً، ٹھیک ہے۔ وہ کیسے پتہ چلے گا؟ بھائی جب وہ ویٹ کرے گا، اگر اس نے سفید اور سبز کلر کی ویٹ کی ہے، موٹی کی ہے، ٹھیک کی ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا میرا تیتر اپنا ہاضمہ ٹھیک کر رہا ہے، سارا کچھ میرے تیتر کا ٹھیک ہے۔ اگرچہ وہ تیتر آپ کا چھوٹی ویٹ کرتا ہے اور گندی ویٹ کرتا ہے، بدبودار ویٹ کرتا ہے، تو یہ آپ اس میں سے 1-2 چیزیں کم کرتے جائیں۔ جو اس کو یہ چیزیں لگ جائیں، وہ آپ نے پھر روٹین کے حساب سے اس کو یعنی کہ دینی۔ اچھا، ابھی ہاضمہ اگر اس کا نہیں ہو رہا، تو ہاضمے کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ بھائی گرائی واٹر ہے، اس کا ایک ڈھکنے کے 2-4 قطرے وہ اس کو دیا کرے، یا تو آپ ایسا کریں، جو ہوتا ہے کیا نام ہے اس کا، تو آپ نے یہی کرنا ہے۔ اچھا، اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے بھائی، گرائی واٹر اگر آپ کا تیتر دیکھے اگر صحیح ویٹ نہیں کرا، تو آپ نے اس کو تھوڑی بہت گرائی واٹر وہ 1 چمچ اپنے پانی میں ملا کر وہ اس کو دینی ہے۔ اچھا دوستو، امید کرتا ہوں آج میں نے اتنی محنت کر کے آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی، اور بھی مزید اچھی ویڈیو بناتا رہوں گا۔ نیکسٹ جو ویڈیو ہوگی اس میں آپ کو بتاؤں گا بھئی آپ کے تیتر کیوں مر رہے ہیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دے اجازت، شفقت حسین کے ساتھ، اللہ حافظ، دعا میں یاد۔ اگر جس دوست کو ویڈیو پسند آئی وہ لائک لازمی کرے، سبسکرائب کرتا ہے تو اس کی مرضی، نہیں کرے تو میں اس کو ابھی کچھ نہیں کہوں گا کہ یار اتنی محنت کرتا ہوں پھر بھی اگر وہ نہیں کرتا، صرف ویڈیو دیکھ کے جاتا ہے، تو پھر وہ اس کا اپنا ایمان ہے۔ چلیں، دعاؤں میں یاد۔ اگر سبسکرائب کرتا ہے اس کا خرچہ لگا تو وہ خرچہ بے شک مجھ سے لے لے۔ خدا حافظ، دعاؤں میں یاد، شفقت حسین کے ساتھ۔